समरकंद से होके आया हूँ और वहाँ पर जितने भी हमारे सेंट्रल एशियन ममालिक हैं, वैसे तो वहाँ पर चीन के सदर भी थे और दूसरे ममालिक से भी जो थी डिग्निटरीज तशरीफ़ लाए हुए थे, जिन्होंने पाकिस्तान को चीन समेत सेंट्रल एशियन ममालिक ने, ईरान के सदर भी थे, तुर्की के सदर भी थे, उन सब का मैंने फ़र्दन और इज्तिमान शुक्रिया अदा किया। उन्होंने पाकिस्तान की जो इस मुसीबत के वक्त पाकिस्तान के भाइयों और बहनों के लिए जो पानी में गिरे हुए हैं, उनके लिए जो इमदाद की, मैंने उनका सबका अलग-अलग भी और मीटिंग में भी उनका शुक्रिया अदा किया। और उन सब ने मुझे कहा कि आप हमें बताएं कि मज़ीद हम पाकिस्तान के अवाम के लिए क्या मदद कर सकते हैं। तो मैंने कहा कि आपका बहुत शुक्रिया। हम अपने वसाइल से भी जितनी भी हम कोशिश कर सकते हैं, हमने अरबों रुपए हम पाकिस्तान के जो महदूद वसाइल हैं उससे हम ख़र्च कर रहे हैं। मैंने बताया कि किस तरह 25,000 रुपया फ़ी मुतासरा ख़ानदान पूरे पाकिस्तान में, जो कि मैनी मिलियंस, तो उनके लिए हमने 70 अरब रुपए हमने वफाक से हमने फ़ंड्स उनके लिए मुख्तस किए हैं। और इस वक्त एज ए स्पीक मैंने उनको बताया कि तकरीबन 30 अरब रुपए से के लगभग पैसे तकसीम किए जा चुके हैं। और इंतहाई शफाफ तरीके से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम एक वर्सटाइल प्रोग्राम है और उसके ज़रिए हम ये तकसीम कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा ये क्या? मैंने कहा इट्स अ व्हीकल विच वाज एस्टेब्लिश्ड कई साल पहले, जब मोहतरमा बेनज़ीर साहिबा पाकिस्तान की वज़ीर आज़म थी मरहूमा, तो ये उनके ज़माने में इस्टेब्लिश हुआ था। और एक माना हुआ सिस्टम है जिसको कि इंटरनेशनल एजेंसीज भी इसकी क्रेडिबिलिटी को इंडोर्स करती हैं। तो बड़े उन्होंने इसके ऊपर इत्मीनान का इज़हार किया। फिर मैंने उनको बताया कि अब हम जॉइंट सर्विस कर रहे हैं और वो जॉइंट सर्विस के ज़रिए हम अंदाज़ा लगा रहे हैं कि कितना नुकसान हुआ है फसलात को, कितना नुकसान हुआ है लोगों के घरों को। एक अंदाज़ा तो हमें आ चुका है, लेकिन जॉइंट सर्वे विल इंश्योर कि कहीं गलती का एहतमाल है तो उसकी तस्हीह हो जाएगी। और फिर इंशाअल्लाह उसके लिए भी जो भी अल्लाह ताला ने हमें हिम्मत दी, तो हम सूबों के साथ मिलकर पाकिस्तान के जो चारों सूबे हैं वो अपने वसाइल उनके और वफाक जो भी कर सका हम इंशाअल्लाह इसको करेंगे, ताकि ये मिलियंस जो घर जो तबाह हो चुके हैं उनको किस तरह हम कॉम्पनसेट हम कर सकते हैं। इसी तरीके से मैंने बताया कि जो घर जो तबाह हो गए हैं, जो पानी में हैं, उनके लिए ये बिजली के बिल वो हमने माफ़ कर दिए हैं। वो बड़े गरीब लोग हैं। तो सारी मैंने उनको बातें बताई तो बड़े वो मुतासर हुए उन्होंने बहुत। और मैंने उनको यकीन दिलाया कि पूरी पाकिस्तान की वफाक की और सूबों की मशीनरी और अफवाज पाकिस्तान मिलकर दिन रात काम कर रहे हैं। बहुत ही जिस चीज़ की इस वक्त अशद ज़रूरत है और वॉर फुटिंग पे, वो जो बच्चों के जो उनकी जो फूड आइटम्स हैं, यानी बच्चों की ग़िज़ा, वो उसकी बड़ी शदीद ज़रूरत पड़ गई है सिंध के इलाक़ों में, ख़ास तौर पर बलूचिस्तान में। तो मेरी मुख़य्यर हज़रात से ये भी अपील है कि जो आप कंबल और आप रज़ाइयाँ, उसके लिए आप अपने रिज़्क़ हलाल से आप अखराजात करेंगे, तो बच्चों का जो बेबी फूड है, वो फार्मूला, वो बेबी फूड, वो आपने अपना जितनी भी तादाद में वो आप डब्बे ख़रीद कर आप उन तक पहुंचा सकते हैं, उन ज़राए से जिनका मैंने अभी अपनी अपील में ज़िक्र किया। मैंने आपको बता दिया कि मुस्तनद जो NGOs हैं, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस, वो जिनकी रेपुटेशन बहुत अच्छी है, वो एक नहीं कई मौजूद हैं और मैदान में वो अपना दिन रात वो काम कर रहे हैं। सूबों में सूबाई हुकूमतों के अपने इदारे हैं। अफवाज पाकिस्तान ने हर जगह अपने सेंटर्स पूरे पाकिस्तान में खोले हुए हैं।
یہاں پر آپ خود ڈائریکٹلی پہنچانا چاہیں 100 بسم اللہ، آپ ان اداروں کے ذریعے آپ پہنچانا چاہیں 100 بسم اللہ، لیکن بچوں کی غذا یہ وار فوٹنگ پہ، یہ میری نوٹ فرما لیں، بڑے ادب سے اور بڑی انکساری سے گزارش کروں گا کہ بچوں کی غذا کے لیے جو بیبی فوڈ جو ہے، جو فار کڈس یعنی نوزائیدہ بچوں کے لیے، جو 1 مہینے کے، 2 مہینے کے، 3 مہینے کے، 6 مہینے کے، سال کے، 2 سال کے چھوٹے بچے اور بچوں کے لیے جن کی لاکھوں کی تعداد ہے، وہ اگر آپ ان تک اپنا غذا پہنچوا دیں گے، ان کی جو بیبی فوڈ ہے، یقین کریں کہ یہ بہت بڑی خدمت ہوگی ان کے ماں باپ جو اس کو راہ تک رہے ہیں، آپ کا، ان کے بہن بھائی جن کے پاس وسائل نہیں ہیں، وہ آپ کی راہ تک رہے ہیں۔ سردیاں بالکل آ رہی ہیں، بالکل آمد ہے، تو کھلے آسمانوں میں جو لاکھوں لوگ جو ہیں ان کو کمبل چاہیے، ان کو رضائیاں چاہیے، ان کو گرم کپڑے چاہیے۔ چیئرمین این ڈی اے میں فل فور وہ آرڈرز پلیس کریں کمبلوں کے لیے، رضائیوں کے لیے، مگر اس سے بڑھ کر میں آج پاکستان بھر میں موجود جو ہمارے مخیر حضرات ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے صاحب حیثیت بنایا ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے رزق حلال عطا فرمایا ہے، اور جو نہ صرف اپنے گھر والوں کا بہت احسن طریقے سے وہ اپنا جو ان کے اخراجات ان کو برداشت کرتے ہیں، بلکہ اپنے رشتہ داروں کے لیے، ان سفید پوشوں کے لیے جن کا قرآن کریم میں بڑے واضح احکامات آئے ہیں کہ وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے، لیکن وہ بالکل وہ محتاج ہیں، وہ ان کی جو عزت نفس وہ اس کی ان کو اجازت نہیں دیتی کہ وہ کسی کے آگے جھولی پھیلائیں، تو قرآن کہتا ہے کہ ان کا خیال کرو، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ مگر آج اس مصیبت کے وقت میں یہ لاکھوں کروڑوں لوگ جو ہیں وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ہمارا ساتھی بنے گا، کوئی رضائی دے گا، سردی میں ان کی بیٹی کو، ان کے بچے کو، نوزائیدہ بچے اور بچیوں کو، ان کو اپنا سردی سے بچائے گا، ایک لحاف کے ذریعے، ایک رضائی کے ذریعے، ایک کمبل کے ذریعے۔ تو میری پاکستان میں بسنے والے لاکھوں کروڑوں جو صاحب حیثیت ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے وسائل عطا کیے ہیں، ان کو قدرت دی ہے کہ وہ انہی قرآنی احکامات کے ذریعے اور سنت نبوی کی پیروی کرتے ہوئے وہ آج ان لاکھوں کروڑوں لوگوں کے لیے رضائیاں، لحاف اور کمبل اور گرم کپڑے یہ آپ تیار کروائیں۔ میں آپ کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکر گزار ہوں گا، پوری قوم آپ کی دعائیں کریں گی، اور پوری قوم، اور یہ آپ رضائیاں، یہ آپ کمبل، یہ جو ہمارے مخیر حضرات ہیں کسی بھی مستند این جی او کے ذریعے تقسیم کرا سکتے ہیں، جو اسٹیبلشڈ ہیں، ان کی جو ریپوٹیشن جو ہے وہ مسلمہ ہے کہ وہ اللہ کی رضا کے لیے کام کرتے ہیں، کوئی اس میں سیاست نہیں ہوتی، آپ ان کے ذریعے کر سکتے ہیں، آپ خود کر سکتے ہیں۔ آپ پھر جو صوبوں میں سینٹرز کھلے ہیں آپ ان کے ذریعے کر سکتے ہیں، افواج پاکستان نے اپنے سینٹرز کھول رکھے ہیں، وہاں جمع کرا سکتے ہیں۔ جو بھی مستند جن کو آپ سمجھیں کہ وہ کون لوگ ہیں جو آپ کی ایک ایک پائی حلال کی وہ دکھی انسانی تک پہنچا سکتے ہیں بغیر کسی غلط انٹرونشن کے، آپ کو پورا فریڈم ہے کہ آپ ان کے ذریعے آپ جن کو پہنچائیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ پورے ملک میں اس طرح کے سینٹرز کھل چکے ہیں، تو میں آپ کا بے حد شکر گزار ہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے اور آپ کی دولت اور عزت میں بے پناہ اضافہ فرمائے۔ آپ کا شکریہ۔ خدا حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔